बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज हम अल्लाह ताला की तौफीक से फ़ेल माजी तस्निया मुज़क्कर मुखातिब करेंगे, यानी सेकंड पर्सन ड्यूअल। तो अभी तक जो हमने देखा था वो हमने देखा था कि दो ज़बर क्या रिप्रेजेंट करता है, उसने किया थर्ड पर्सन के लिए, फिर अलिफ का इजाफा उन दो ने किया, फिर वाव अलिफ का इजाफा उन सब ने किया। फिर कल हम यहाँ आए थे, यानी ये जो जिसे हमने इंटरेक्शन जोन के नाम से जाना था, कल हमने किया था ता का इजाफा और तर्जुमा क्या था, तूने किया। यानी अगर यहाँ से आएंगे खलका उसने पैदा किया, खलका उन दो ने पैदा किया, खलकू उन सब ने पैदा किया, खलकता तूने पैदा किया। अब आज हम अल्लाह ताला की तौफीक से ये जानेंगे कि इसमें ड्यूअल के लिए क्या है। तो देखिए आज का लेसन कितना आसान है। आज हमने क्या करना है, तुमा का इजाफा, यानी जैसे हमारे पास खलका है, खलका से हमने खलका खलकू कर दिया। फिर कल की क्लास में हमने खलकता किया और इसमें हमने ये साकिन कर दिया था और इसमें त लगाया था। आज हमने इसमें तुमा लगाना है, यानी खलक त के बजाय खलक तुमा। तर्जुमा क्या होगा, दो ने किया, तुम दो ने किया, यू टू डिड या टू ऑफ यू डिड, माजी ही रहेगा। और टीपीआई यानी हम अपनी जो दो उंगलियां हैं दाएं हाथ की, वो अब हम सामने की तरफ करेंगे। तो देख लेते हैं, ये था हमारे पास फ़अला। फ़अला में हमने क्या किया, फ़अला में हमने तुमा ऐड करना है। जो ही ये तुमा ऐड होगा ये ड्रॉप हो जाएगी और यहाँ पे साकिन आ जाएगा और ये बन जाएगा फ़अल तुमा। जैसे खलक तुमा तुम दो ने पैदा किया, समे तुमा तुम दो ने सुना, फकुल तुमा तुम दो बारी हुए। आज का लेसन तुमा का इजाफा माजी, तुम दो ने किया, यू टू डिड या टू ऑफ यू डिड। अब कुछ मिसालें देख लेते हैं। पहले हम देखेंगे आइन कलमा जिसमें जबर होगी उसकी कुछ मिसालें। तो ये क्या है, रज़क तुमा तुम दो ने रिज़्क दिया, जअल तुमा तुम दो ने बनाया, गफर तुमा तुम दो ने माफ किया, जरब तुमा तुम दो ने मारा या तुम दो ने बयान किया, मना तुमा तुम दो ने मना किया, जमा तुमा तुम दो ने जमा किया, शकर तुमा तुम दो ने शुक्र किया, नजर तुमा तुम दो ने देखा, खलक तुमा तुम दो ने पैदा किया, अबद तुमा तुम दो ने बंदगी की, नसर तुमा तुम दो ने मदद की, जकर तुमा तुम दो ने जिक्र किया। मजीद कुछ मिसालें देख लेते हैं जिसमें आइन कलमा जेर के साथ है। तो जैसे हफिज तुमा तुम दो ने हिफाजत की, हमिद तुमा तुम दो ने हमद की, खसिर तुमा तुम दो ने खसारा पाया, खशी तुमा तुम दो डरे, रहीम तुमा तुम दो ने रहम किया, फहिम तुमा तुम दो ने समझा, मरीज तुमा तुम दो बीमार हुए, सलिम तुमा तुम दो सलामत रहे, रकीब तुमा तुम दो सवार हुए, करिह तुमा तुम दो ने कराहत महसूस की। ये यहाँ पे गलत हो गया है, ये है तभी तुमा तुम दो ने इत्तबा की, तभी तुमा तुम दो ने इत्तबा की, नसी तुमा तुम दो भूले। तो अब अभी तक हम कहाँ पहुंचे हैं, यानी जो हमने कहा था हफिजा हफिजा हफिदू, अब क्या है, हफिजा हफिजा हफिदू, हफिजता हफिजतुमा, वाहिद, और ये यहाँ पे भी गलत हो गया है, ये तस्निया है, वाहिद और तस्निया। तो अब यहाँ पे देख लीजिए, इसी तरह खशिया खशिया खशियू, खशीता खशीतुमा, तुम डरे तुम दो डरे। इसी तरह मरिदा मरिदा मरिदू, मरिजता मरिजतुमा, करिहा करिहा करिहू, करिहता करिहतुमा, ता तुमा। इसी तरह सलिमा सलिमा सलिमू, सलिमता सलिमतुमा, तुम दो सलामत रहे। तो इसके बाद हम आते हैं अब कुरान करीम से जो मिसालें हमने देखी अभी तक, उनको थोड़ा सा हम समराइज करते हैं।
جیسے پہلے ہم نے دیکھا خلق، اس نے پیدا کیا، انسان من علق، انسان کو جمے ہوئے خون سے۔ اس کے بعد ہم نے کیا دیکھا، یہاں پہ بھی ہے خلق، لیکن سامنے کیا ہے، اللہ، اس نے پیدا کیا کے بجائے خلق اللہ، اللہ نے پیدا کیا آسمان اور زمین حق کے ساتھ۔ یہاں پہ بھی خلق ہے، یہاں پہ بھی خلق ہے، یہاں پہ ترجمہ کیا اس نے پیدا کیا، اور یہاں پہ ترجمہ کیا اللہ نے پیدا کیا۔ اس کے بعد ہم نے یہ دیکھا تھا وجدہ ہوتا ہے پانا، تو یہاں پہ تھا وجدہ، پس ان دو نے پایا عبدن، ایک بندے کو، من عبادنا، ہمارے بندوں میں سے۔ تو یہ تھا سنگولر کے لیے خلقہ، اور یہ ہے وجدہ۔ اور پھر ہم نے دیکھا واو الف کے ساتھ کفرو، ان الذین کفروا، بے شک جنہوں نے کفر کیا، سواء علیہم، ان کے لیے برابر ہے۔ پھر آئیے اس کو دیکھ لیتے ہیں، خلقتا، تو نے پیدا کیا، نی مجھے، من نار آگ سے، و اور خلقتا، تو نے پیدا کیا، ہو اسے، من تین مٹی سے۔ آگے دیکھ لیتے ہیں، ربنا، اے ہمارے رب، ما خلقتا، نہیں پیدا کیا تو نے، ہاذا، اسے، باطلا، جھوٹ، مذاق، بیکار، وکلا، اور تم دو کھاؤ، منہا، اس میں سے، رگدن، اطمینان سے، حیثو، جہاں کہیں، شئتما، شئتما، تم دو چاہو، یہ تھا تا، اور اب کیا ہے، تما، فکلا، پس تم دو کھاؤ، من حیثو، جہاں کہیں سے، شئتما، تم دو چاہو۔ تو اس طرح سے اللہ تعالیٰ کی توفیق سے آج ہم نے تما، تا کے بجائے تما کا اضافہ کیا۔ آپ سب کے علم میں یہ بات بھی ہونی چاہیے کہ ڈیول جو ہے قرآن کریم میں بہت کم استعمال ہوا ہے، اور ڈیول یعنی جب دو کے ساتھ مخاطب ہوگا، اس کا ایک کانٹیکسٹ ہوگا۔ تو یہ جو آپ کے سامنے جو دو آیات تما کی جو میں نے شئتما، یہ آدم اور حوا علیہ السلام کی طرف مخاطب کر کے اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، وکلا، اور تم دو کھاؤ، منہا، اس میں سے، رگدن، اطمینان سے، حیثو، جہاں کہیں، شئتما، تم دو چاہو۔ تو اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ سمجھنے میں جو غلطیاں ہوئی ہو اللہ تعالیٰ معاف فرمائے۔ آج کا لیسن جو تھا وہ تھا کہ تما کا اضافہ، اس سے یہ تثنیہ مذکر مخاطب پہ جاتا ہے، اور ترجمہ کیا ہوتا ہے، تم دو نے کیا یا تم دو ہوئے۔ انگلش میں ہم کہیں گے پاسٹ اینڈ سیکنڈ پرسن ڈیول، اور ترجمہ کیا ہوگا، you two did یا two of you did۔ سبحانک اللہم وبحمدک، اشہد ان لا الہ الا انت، استغفرک واتوب الیک۔